पाक भारत कशीदगी ने मसला कश्मीर को फ्लैश पॉइंट बना दिया। सदर ट्रंप भी मान गए। सोशल मीडिया पर अपने बयान में सदर ट्रंप ने कहा, देखूंगा मसला कश्मीर का क्या हल निकल सकता है। कोशिश होगी पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर मसला कश्मीर का हल निकालें। पाकिस्तान और भारत की क़यादत पर फख्र है जिन्होंने समझदारी से काम लिया। हम एक ऐसी जंग से बचे जिसमें लाखों लोग मारे जाते। खुशी है इस तारीखी और जुर्रतमंदाना फैसले तक पहुंचने में अमेरिका ने किरदार अदा किया। मुस्तकबिल में दोनों ममालिक के साथ मिलकर काम करेंगे। पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारत में इजाफा भी करेंगे। सदर ट्रंप का मसला कश्मीर के हल के लिए आमादगी का खैर मकदम करते हैं। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए कश्मीर का तनाज़ा हल करना ज़रूरी है। पाकिस्तान का अमरीकी सदर के बयान पर रद्द-ए-अमल। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, जम्मू कश्मीर का तनाज़ा अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। खित्ते में अमन सलामती और खुशहाली के फ़रोग़ के लिए अमरीका और आलमी बिरादरी के साथ शामिल होने के लिए पुरज़्म है। भारत के साथ तामीरी सफारतकारी और जामे मुज़ाकरात चाहते हैं। दफ्तर खारजा की पाक भारत सीज़ फायर के लिए अमरीका और दीगर दोस्त ममालिक के तामीरी किरदार की तारीफ। अमरीका के साथ तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद गहरा करने की ख्वाहिश का भी इज़हार। भारत से बातचीत में कश्मीर का मसला ज़ेर गौर लाया जाएगा। सिंध माहदे और दहशतगर्दी के मसले पर भी बात होगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत से मुज़ाकरात का एजेंडा दे दिया। बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर मोहम्मद फैसल की सीज़ फायर के लिए ट्रंप इंतज़ामिया के किरदार की तारीफ। कहा, उम्मीद है पाक भारत जंग बंदी देर पा होगी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़े भारत ने खुद पेचीदा बनाए। पहलगाम वाक़े में जो भी मुलव्विस हुआ उसे सज़ा दी जानी चाहिए। अगर भारत आलमी कवानीन का एहतराम करे तो मसाइल आसानी से हल हो सकते हैं। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में भारत की इबरतनाक शिकस्त पर मुल्क भर में जश्न। पाक फौज से इज़हार तशक्कुर के लिए रैलियां। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, पेशावर समेत तमाम छोटे बड़े शहर पाक फौज जिंदाबाद के नारों से गूंज उठे। मुजफ्फराबाद, सादिकाबाद, जतोई, मेलसी, कशमोर, डहरकी, कंबर में ईद का समा। ओकाड़ा, चनियोट, कंदकोट, जंग, जलालपुर, भटिया में मिठाइयाँ तकसीम करके एक दूसरे को मुबारकबाद दी गई। लाहौर, ननकाना और चनियोट में मसीही बिरादरी ने भी रैलियां निकाली। अक़लियती बिरादरी का शानदार फतेह पर भंगड़े डालकर खुशी का इज़हार। कश्मीर में हिंदू बिरादरी ने भी पाक फौज की बेमिसाल कामयाबी पर जश्न मनाया। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तानी परचमों की बहार। पेशावर में पाक फौज से इज़हार यकजहती के लिए रैली। शुरका के कला बिल हिसार के सामने पाक फौज जिंदाबाद के नारे। मालाकंड, शबकदर, दरगई, सवाबी में मिठाइयाँ बांटी गईं। चमन की डीसी कॉम्प्लेक्स में शोहदाए वतन के साले सवाब के लिए कुरान खानी का एहतमाम। सांगड़ में बच्चों ने रैली निकालकर भारतीय जारियत में शहीद होने वाले बच्चों को खराज अकीदत पेश की। अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। पाक फौज ने दुश्मन के साथ वो किया जो एक बावकार कौम को ज़ेब देता है। सारी कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। कहा, भारत ने पहलगाम का बहाना बनाकर हम पर बिला जवाज़ जारहियत की। ताकत के घमंड में हमारी सरहद और आबी ज़खायर को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश की। फैसला किया कि भारत को उसी की ज़ुबान में जवाब दिया जाए जो वो अच्छी तरह समझता है। अफवाज ने दुश्मन की जारहियत का जवाब देकर तारीख का सुनहरी बाब रकम किया। पाकिस्तान ने भारत के राफेल तैयारों को फेल कर दिया। आर्मी चीफ की दलेराना और दानिशमंदाना क़यादत में ये मार का सर हुआ। सर फ़ख्र से बुलंद करने पर एयर चीफ और उनके शाहीनों को शाबाश देता हूँ। सियासी रहनुमाओं और अवाम ने भी तारीखी यगानगत का मुजाहरा किया। उम्मीद है भारत से तमाम मसाइल मुज़ाकरात से हल होंगे। सऊदी अरब, अमरीका, चीन और दीगर दोस्त ममालिक का मशकूर हूँ। हमने भारत के नाम निहाद फौजी कुव्वत को सख्त ठेस पहुंचाई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कहते हैं, हमने भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। पाक फौज फ़ज़ाइया और बहरिया पर हमेशा से यकीन रहा है। अल्लाह ने 5 गुना बड़े मुल्क के खिलाफ खड़े होने की ताकत अता की। कौम को खुशी मनानी चाहिए और शहादत पाने वालों के लिए दुआ भी करनी चाहिए। पाकिस्तान इश्तियाल अंगेज़ी नहीं चाहता, अमन का कहाँ है। हम अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेंगे। चीन, अमरीका, तुर्किया, सऊदी अरब और ईरान का शुक्रिया अदा करता हूँ। ये ममालिक मुश्किल घड़ी में हमारे साथ खड़े हुए। चीन का पाकिस्तान का भरपूर साथ देने का ऐलान। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा में राबता। चीन की पाकिस्तान के इस्तेहकाम और आज़ादी में हमा वक्त ताउन की यकीन दहानी। नायब वज़ीर आज़म ने भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी और पाकिस्तान की मोहताज जवाबी कार्रवाई के बारे में बताया।
سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ امور عادل الجبیر کا ٹیلیفونک رابطہ، پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر کا خیر مقدم، اس اقدام نے خطے میں امن کے لیے سعودی عرب کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا۔ نائب وزیر اعظم سے یونان کے وزیر خارجہ اور یورپی یونین کے نمائندہ برائے خارجہ امور سے رابطہ، پاکستان اور بھارت کے مابین سیز فائر کا خیر مقدم کیا۔ دنیا نے جان لیا، پاکستان اپنے دفاع میں ایک قدم پیچھے نہیں ہٹے گا، دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر منہ توڑ جواب دینے والے جوانوں کو سیلیوٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، آج کا دن صرف شکر گزاری کا نہیں بلکہ غیرت، جرت اور قومی وحدت کی فتح کا دن ہے، شہداء کی قربانیاں رائے گاں نہیں جانے دیں گے۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا، مودی کا اکھنڈ بھارت کا خواب چکنا چور ہو چکا، پاک فوج نے مودی کو ایسا سبق سکھایا کہ وہ ٹرمپ سے ہمیں بچا لو کی درخواست کرنے پر مجبور ہو گیا۔ مودی کا جو یہ ایک پروگرام تھا اور ڈان بننے کا، وہ سمجھتا ہے ایشیا کا سپر پاور وہ بنے گا، اور اکھنڈ بھارت کا جو اس کا ایک فلسفی ہے، اللہ کے فضل سے ہمارے شاہینوں نے ایسا جواب دیا ہے جو مدتوں تک یاد رکھیں گے، کہ جن کو بڑا شوق تھا کہ پاکستان کو اندر گھس کے ماریں گے، وہ تو نہیں گھس سکے، ان کی تو جرت نہیں ہو سکی گھسنے کی۔ پاکستانی نہ صرف گھس کے مارا، مار کے واپس آئے۔ فاتح ہندوستان فتح میزائل سسٹم کی دنیا بھر میں دھوم، آپریشن بنیانم مرسوس میں بھارت کو چاروں شانے چت کرنے والے فتح میزائل کو روس کا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم AS-400 بھی روکنے میں ناکام رہا۔ زمین سے زمین پر مار کرنے والے فتح 1 میزائل کی رینج سے اخنور، بچانا، پٹھان کوٹ اور جلندھر کی ایئر بیسز، دشمنوں کی صفوں کو چیرنے والے فتح میزائل نے راجوڑی، سورت گڑھ، بٹنڈا، سرسا اور نالا سمیت بھارتی فوجی تنصیبات پر وہ تباہی مچائی کہ بھارت کو زخم چاٹنے پر مجبور کر دیا۔ مقامی طور پر تیار کردہ سپر سونک فتح میزائل نہ صرف اپنے ہدف کو ٹھیک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے بلکہ فضا میں چکمہ دینے کی صلاحیت کی وجہ سے اسے روکنا بھی ناممکن ہے۔ Picture of one of the location where the aircraft went down. On the right side you are seeing that of the 12th April, and this is the next day after the engagement. This is one of the crash site or one debris of one crash site. You can see that very clearly. These are aircraft. This is yet another debris of another place. Next, this engine was one part of one Rafale at one time. Now it is on ground burning. The Indians may say that we have not lost everything, but fortunately I think for the world we are living in 21st century. It is not 18th century. بھارت کی فضائی محاذ پر اپنی شرمناک شکست چھپانے کی تمام کوششیں ناکام۔ DGISPR نے 9 مئی کی جوائنٹ پریس کانفرنس میں عالمی میڈیا کے سامنے بھارتی جھوٹ کا پردہ چاک کیا۔ فضائی جنگ کے دوران پاک فضائیہ کے شاہینوں نے 3 رافیل طیاروں سمیت بھارت کے 5 لڑاکا طیارے مار گرائے۔ بھارت نے روایتی ہٹ ڈرمی اور جھوٹ کا سہارا لیتے ہوئے طیارے گرنے کی خبر سے انکار کیا۔ بھارتی میڈیا چینلز نے طیارے گرنے کی تصدیق کی تو مودی سرکار نے وہ خبریں ہی ہٹوا دی۔ DGISPR اور سینئر ایئر آفیسر نے مشترکہ پریس کانفرنس میں بھارتی رافیل طیارے گرانے کے ناقابل تردید ثبوت پیش کیے۔ ثبوتوں میں بھارتی طیاروں کے نمبرز اور تباہ ہونے کی لوکیشنز بھی دکھائی گئیں۔ شکر ہے اللہ کا، اللہ نے پاکستان کو سر بلند کیا۔ نواز شریف کی وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف اور ایئر چیف کو مبارکباد۔ کہا، پاکستان امن پسند ملک ہے اور امن کو ترجیح دیتا ہے مگر اپنا دفاع کرنا بھی جانتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا، بھارتی جارحیت کے مقابلے میں اللہ کی مدد نے پاکستان کو سرخرو کیا۔ بھارت اور اسرائیل کے خطے کو آگ و خون میں دھکیلنے کی سازش ناکام ہوگی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے کہا، پاک فوج نے بے گناہ شہریوں کی شہادت کا بدلہ لے لیا۔ پاک فوج کی مہارت سے دنیا حیران رہ گئی۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے شیخ حسینہ واجد کی سیاسی جماعت عوامی لیگ پر پابندی لگا دی۔ عوامی لیگ کی سرگرمیاں مقدمے کی سماعت مکمل ہونے تک معطل رہیں گی۔ معزول وزیر اعظم کی جماعت پر پابندی انسداد دہشت گردی قانون کے تحت لگائی گئی۔ عبوری حکومت نے سیاسی جماعتوں پر مقدمہ چلانے کے لیے انٹرنیشنل کرائمز ٹرائبیونل ایکٹ میں ترمیم کی بھی منظوری دے دی۔ اسلام آباد کا جناح اسکوائر مری روڈ انڈر پاس 22 مئی کو عوام کے لیے کھولنے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا پروجیکٹ کا دورہ۔ انڈر پاس کی دونوں اطراف کی دیواریں مکمل، چھت کا کام جاری۔ محسن نقوی کا بارشوں کے باوجود ترقیاتی کام کی رفتار اور معیار پر اظہار اطمینان۔
एक्सप्रेस वे पर तजावुजात के खात्मे के लिए फौरी कार्रवाई का भी हुक्म दे दिया। ऑस्ट्रेलवी अखबार द सिडनी मॉर्निंग हेरल्ड ने IPL में खिलाड़ियों की सिक्योरिटी पर सवालात उठा दिए। लिखा, IPL शुरू हुआ तो ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ी भारत जाने से इनकार कर सकते हैं। मैचेस जनूबी भारत में कराए गए तो भारत जाने पर गौर हो सकता है। माँ खुदाए बुजुर्ग बरतर का अजीम तोहफा है। माँ वो हस्ती जो खुद भूखी रहकर औलाद का पेट भरती है, अपनी नींद कुर्बान करके बच्चों को सुलाती है। दुनिया भर में मदर्स डे पर अजीम माँ को खराज अकीदत। दुनिया भर में बच्चों का अपनी माँ से इजहार मोहब्बत, कहीं फूल, कहीं दुआएं और कहीं माँ की याद में खामोशी से आंसू बहाए गए।